अस्सलाम वालेकुम। बीवी तब आप पर इत्मीनान करती है और बगैर हिचकिचाए अपने दिल की बात आपसे करती है जब आप उसकी बात घर वालों या किसी तीसरे के सामने बयान ना करें। हम हमेशा ये सोचते हैं कि दूसरों की ज़िंदगी हमारी ज़िंदगी से बेहतर है, लेकिन कभी ये नहीं सोचते कि हम भी औरों के लिए दूसरे हैं। ए अल्लाह, जब तक सांस है अपने सिवा किसी का भी मुहताज ना करना। इंसान मकान बदलता है, रिश्ते बदलता है, दोस्त बदलता है, लेकिन फिर भी दुखी रहता है क्योंकि वो अपना रवैया नहीं बदलता। अल्लाह से तो कुछ नहीं छुपता, वो तो वो दुआएं भी सुन लेता है जो ज़ुबान पर आई भी नहीं होती। वही तो बिन मांगे अता करने पर कादर है। बेशक खुदा और सजदा, अगर इंसान से सजदों की तौफीक छीन ली जाए तो समझ जाओ खुदा नाराज़ है। मर्द और औरत की नमाज में बस इतना फ़र्क है, अगर मर्द पढ़ता है तो सिर्फ़ मर्द पढ़ता है, अगर औरत पढ़ती है तो पूरा घर पढ़ता है। हज़रत अली ने फरमाया, कभी किसी के सामने अपनी सफाई पेश ना करो, क्योंकि जिसे तुम पर यकीन है उसे ज़रूरत नहीं, और जिसे तुम पर यकीन नहीं वो मानेगा नहीं। सिर्फ पैसे का होना रिज़्क़ नहीं है, नेक औलाद, अच्छा इखलाक और मुखलिस दोस्त भी रिज़्क़ में शामिल हैं। दुनिया का सबसे मुश्किल काम अपनी इस्लाह करना और सबसे आसान काम है दूसरों पर तनकीद करना। हज़रत अली से पूछा गया कि कैसे पता चलता है कि कौन ज़्यादा कीमती है। हज़रत अली ने फरमाया, जिस इंसान में जितना ज़्यादा एहसास होगा वो उतना ही कीमती होगा। जब तुम किसी को अकेला देखो तो समझ जाओ कि वो एक सच्चा इंसान है, क्योंकि भीड़ हमेशा मुनाफिक के साथ होती है। मुझे लोगों को मुआफ़ कर देना आता है, मगर दिल में दोबारा जगह देना नहीं आता। उस शख्स को कोई नहीं बदल सकता जिस शख्स को अपने अंदर कोई गलती नज़र न आती हो। जो इंसान हर वक्त सबकी खुशी चाहता है, सब के बारे में अच्छा सोचता है, सबका ख्याल रखता है, वही इंसान ज़िंदगी में हमेशा सबसे अकेला रह जाता है। अल्लाह फरमाता है, मेरी मोहब्बत तो देखो, जो फरिश्ते शाम को तुम्हारे गुनाह मेरे पास लाते हैं, मैं सुबह उन्हीं के हाथ तुम्हारा रिज़्क़ भेजता हूँ। नाकर नसीब से इतने गिले ए इंसान, जब अल्लाह राज़ी होता है तो हर चीज़ मिल जाती है। फ़कीर की बात, ज़िंदगी में तूफ़ान का आना भी ज़रूरी है ताकि पता चल सके कौन आपका हाथ थाम कर भाग रहा है और कौन हाथ छोड़ कर जा चुका है। इस सोच के साथ ज़िंदगी में आगे बढ़ो कि अल्लाह ने यकीनन बेहतरीन ही सोचा होगा। आप किसी को भी दो चीज़ों के लिए ज़बरदस्ती मजबूर नहीं कर सकते, एक मोहब्बत, दूसरा इबादत। दोनों दिल से होती हैं और दोनों का रिश्ता रूह से जुड़ा होता है। बेहतरीन रिश्ता वो है जो आपके ऐब जानकर भी आपसे ताल्लुक़ ख़त्म ना करे, और बेशक ये रिश्ता आपका अल्लाह के अलावा किसी से नहीं। बेशक अगर तुम्हें कोई सिर्फ़ अपनी ज़रूरत के वक़्त याद करता है तो परेशान मत हो, बल्कि फ़क्र करना कि उसे अंधेरों में रोशनी की ज़रूरत है और वो तुम हो। कदर करो उनकी जो तुमसे बिना मतलब की चाहत करते हैं। दुनिया में ख्याल रखने वाले कम और तकलीफ़ देने वाले ज़्यादा होते हैं। तुम्हारे वालिदैन तुम्हें बचपन में शहज़ादों की तरह पालते हैं, लिहाजा तुम्हारा फ़र्ज़ बनता है कि उनके बुढ़ापे में उनको बादशाहों की तरह रखो। इंसान मायूस और परेशान तब होता है जब वो अपने अल्लाह को राज़ी करने के बजाय लोगों को राज़ी करने में लग जाता है। आंसू का हर कतरा दुनिया की हर चीज़ से ज़्यादा महंगा है, लेकिन कोई उसकी कीमत उस वक़्त तक नहीं जान सकता जब तक वो उसकी अपनी आँख से ना निकले। दुनिया को सच्चा होने की दलील मत दो, बस यही सोच रखो कि अल्लाह सब जानता है। जब भी फ़ारग वक़्त मिले अपनी माँ के पास जाकर बैठा करो, क्योंकि माँ के साथ गुजारा हुआ वक़्त क़यामत के दिन निजात का बास बनेगा।
اللہ تعالیٰ تمہارے لیے 3 باتیں پسند نہیں کرتا: بلا وجہ کی گپ شپ، فضول خرچی اور لوگوں سے مانگنا۔ حضرت علی نے فرمایا، محنت کا پھل اور مسئلے کا حل رب دے گا، یہ مت سوچو کب دے گا، جب دے گا بے حساب دے گا۔ جب لوگ غصے میں ہوں تو ان کی بات غور سے سنا کرو، کیونکہ اصل حقیقت تب سامنے آتی ہے۔ حضرت علی نے فرمایا، کبھی بھی لوگوں کی باتوں سے پریشان نہ ہونا، کیونکہ آپ نے اپنا حساب رب کو دینا ہے، ان لوگوں کو نہیں۔ حضرت علی نے فرمایا، بے فکر ہو جاؤ، اللہ پاک مخلص دلوں کے ساتھ کبھی ناانصافی نہیں کرتا۔ معجزوں کے دروازے صبر کی چابی سے کھلتے ہیں۔ تیری ہر عطا پر الحمدللہ، میری ہر خطا پر استغفر اللہ۔ یا اللہ، ان دلوں کو سکون دے جنہیں تیرے علاوہ سننے والا کوئی نہیں۔ بس ایک اللہ راضی رہے، دنیا کا معیار تو بدلتا رہتا ہے۔ جب یقین اللہ کی ذات پہ ہو تب ہر چیز کی پرواہ کرنا چھوڑ دیا کریں، کیونکہ وہ ذات کسی کو مایوس نہیں کرتی۔ ہمارے معاملات ہمارے اختیار میں نہیں ہوتے، مگر یقین رکھیں جس کے اختیار میں ہیں وہ اعلیٰ کل شیء قدیر ہے۔ دعا کی قبولیت آواز کی بلندی نہیں بلکہ دل کی تڑپ کا تقاضا کرتی ہے، کیونکہ دعا صرف الفاظ کا مجموعہ نہیں بلکہ روح کی طلب اور کیفیت کا نام ہے۔ یا اللہ، مجھے لوگوں کی حقیقتیں نہ دکھا کہ اس سے فقط میرا دل جلتا ہے، مجھے خاموشی سے میری لا علمی میں ان کے شر سے محفوظ فرما، آمین۔ جب وہ اللہ رات کے آخری پہر تمہیں ملاقات کے لیے بلاتا ہے تب وہ تمہیں اپنے در سے خالی ہاتھ نہیں لوٹاتا۔ خدا سے یہ نہیں بولا کہ لازمی دے دے، اٹھا کے ہاتھ بس اتنا کہا جو تیری رضا۔ خداوند فرماتا ہے، میں اس شخص پر نگاہ کروں گا، اسی پر جو غریب اور شکستہ دل ہے اور میرے کلام سے کانپ جاتا ہے۔ خدایا، اسے مایوس نہ کرنا جس کے پاس تیرے علاوہ کوئی عطا کرنے والا نہیں ہے۔ قرآن کی آیتوں میں اتنا حسن ہے کہ وہ بے ضمیر لوگوں سے پردہ کر لیتی ہیں۔ خدا کی قسم، ماں باپ نہیں تو کچھ بھی نہیں، میرے اللہ سب کے والدین کو سلامت رکھ۔ رشتوں کی خوبصورتی ایک دوسرے کی بات کو برداشت کرنے میں ہے۔ بے عیب انسان تلاش کرو گے تو اکیلے رہ جاؤ گے۔ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنی امت کے لیے راتوں میں اتنی دیر تک کھڑے ہو کر عبادت کرتے کہ ان کے ٹخنے سوج جاتے۔ آج ان کی امت اتنا سوتی ہے کہ ان کی آنکھیں سوج جاتی ہیں۔ اللہ دل سے وہ لوگ بھی نکال دیتا ہے جن کو ہمیں لگتا ہے کہ ہم کبھی بھول نہیں پائیں گے۔ ہونے والے خود ہی ہو جاتے ہیں، اپنے کسی کو کہہ کر اپنا نہیں بنایا جاتا۔ اگر مل جائے گا زندگی میں سب کچھ تو تمنا کس کی کرو گے؟ کچھ ادھوری خواہشیں ہی تو زندگی جینے کا مزہ دیتی ہیں۔ سدا وقت ایک سا نہیں رہتا۔ اگر آج آپ اللہ کی آزمائش میں مبتلا ہیں تو یقیناً کل آپ پر اللہ کا کرم بھی تو ہوگا، بے شک۔ ناظرین، اگر آپ کو میری ویڈیوز اچھی لگتی ہیں تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کر دیجئے، بیل آئیکن کو پریس کر دیجئے تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو سب سے پہلے آپ لوگوں تک پہنچ سکے۔ میری ویڈیوز کو لائک اور شیئر کر دیجئے گا۔ جو لوگ میرے چینل پر نئے ہیں ان لوگوں سے میری دل سے ریکویسٹ ہے کہ پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کر دیجئے، بیل آئیکن کو پریس کر دیجئے تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو سب سے پہلے آپ لوگوں تک پہنچ سکے۔ میری ویڈیوز کو لائک اور شیئر کر دیجئے گا، شکریہ۔ اچھے کمنٹ میں اپنی اچھی رائے کا اظہار ضرور کیجئے گا۔ ملتے ہیں دوبارہ ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔